तमाम उम्मत मुस्लिमा भी आमिलों के पीछे पड़ी हुई है, आमिलों का शिकार हो चुकी है। हदीस पाक में है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में कुर्बानी होती है वो घर साहिब कुर्बानी के लिए, कुर्बानी देने वाले के लिए साल भर तक दुआएं करता रहता है। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिस घर में कुर्बानी होती है पूरे मुकम्मल साल तक उस घर में बरकतें रहती है, अमन रहता है, सुकून रहता है, अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती है। तो हाज़िरीन मुहतरम, अगर हम इखलास के साथ, सच्ची नीयत के साथ, इस एतिकाद के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे घरों में सुकून व इत्मीनान अता करे, हमारे घरों में खैर व बरकत अता करे, हमारे घरों से मुसीबतें दूर हो जाए, तो हम इखलास के साथ अल्लाह को राज़ी करने के लिए अगर कुर्बानी देते हैं तो एक साल तक हमारा घर महफूज हो जाता है, हमारे घर का बीमा हो जाता है कि हमारा घर सुकून व इत्मीनान के साथ रहता है। और हाज़िरीन मुहतरम, तुम इखलास के साथ कुर्बानी दो, इस नियत के साथ कुर्बानी दो, तो तुम्हें आमिलों के पीछे पड़ने की जरूरत नहीं है, तुम्हें अमलियात के चक्कर की जरूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे घरों से मुसीबतों को दूर फरमाएगा, परेशानियों को दूर फरमाएगा। मौला तुम्हारे घरों में रहमतें और खैर व बरकतें नाज़िल फरमाएगा। तो हाज़िरीन मुहतरम, जिस घर में कुर्बानी होती है वो घर साल भर तक कुर्बानी देने वाले के लिए दुआएं करता है। तो ये कुर्बानी के फज़ाइल हैं। अब रहा उसके अलावा कि जो लोग मालदार होने के बावजूद कुर्बानी नहीं देते हैं तो अहादीस पाक में वहीदें भी बयान की गई। हदीस पाक है, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फर्जंद अर्जुमन नबी कौम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवा से रिवायत करते हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मन वजदा सातन फलम युज़ही फला यक़रबन्न मुसल्लाना। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो मालदार होने के बावजूद, साहिब निसाब होने के बावजूद, साहिब इस्तिताअत होने के बावजूद अगर वो कुर्बानी नहीं देता है तो हमारी ईदगाहों के करीब भी ना आए। आपने फरमाया वो हरगिज़ हमारी ईदगाहों के करीब ना आए, इसलिए कि हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से औलाद की कुर्बानी मांगी गई, उन्होंने पशु पेश नहीं किया, और तुमसे जानवर की कुर्बानी मांगी जा रही है, वो भी मालदार होने के बाद, साहिब इस्तिताअत होने के बाद। फिर भी अगर तुम कुर्बानी नहीं देते हो तो तुम्हें कोई हक नहीं बनता कि तुम हमारी ईदगाहों के पास आओ, हमारी ईदगाहों में नमाज ईद अदा करो। कुर्बानी उसके लिए है, यानी जो मालदार है तो कुर्बानी देता है तो ईद उसके लिए है, और जो मालदार होने के बावजूद कुर्बानी नहीं देता तो उसके लिए ईद नहीं बल्कि वह ईद का दिन है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हमारी ईदगाहों के करीब भी ना आना, हमारी ईदगाह में आने की तुम्हें जरूरत नहीं है, नमाज ईद अदा करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें ईद मनाने की जरूरत नहीं है। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो मालदार होने के बावजूद कुर्बानी नहीं देता है तो वो मुझमें से नहीं है, यानी मेरे तरीके से नहीं है। तो हाज़िरीन मुहतरम, कुर्बानी न देने की वईदें भी आई है, तो जो मालदार है, साहिब निसाब है, वो जरूर कुर्बानी दे। और उसके अलावा कुर्बानी के मसाइल क्या है, कुछ जरूरी मसाइल। तो सबसे पहले कुर्बानी किस पर वाजिब है, जो मालदार है, यानी जिसके पास 7.25 तोले सोना या 42.5 तोले चांदी या 42.5 तोले चांदी के बराबर अगर किसी के पास पैसे हों, यानी 22-23 हजार रुपए होते हैं और उस पर वक्त का गुजरना शर्त नहीं है, बस जब भी आपके पास इतने 42.5 तोले चांदी के बराबर पैसे आ जाते हैं तो आप पर कुर्बानी वाजिब होती है। अब रहा जो सबसे अहम मसला है, यानी लोग ये समझते हैं कि गुज़श्ता साल हमने अपनी तरफ से कुर्बानी दी थी तो इस मरतबा अपनी औलाद की तरफ से दें या बीवी की तरफ से दें, गुज़श्ता हमने अपनी तरफ से दी थी, इस मरतबा वालिद की तरफ से कुर्बानी देंगे। तो हाज़िरीन मुहतरम, ये मसला सही नहीं है। एक मसला आप ज़हन में अच्छी तरह ज़हन नशीन फरमा लें कि कुर्बानी जो मालदार है उस पर वाजिब है। हर साल अगर आप मालदार रहते हैं, हर साल आपके पास पैसा रहता है तो हर साल आप पर कुर्बानी देना वाजिब है। और घर में जितने लोग रहते हैं, जितने मिंबर होते हैं, तो उन मिंबरों में जितनों के पास पैसा होता है, जितनों के पास जो मालदार होते हैं, उन तमाम पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। मिसाल के तौर पर घर में बाप है,
ماں ہے اور 4 بچے ہیں، اگر تمام 6 لوگوں کے پاس پیسہ ہے، تمام 6 لوگ مالدار ہیں، تو تمام 6 لوگوں پر قربانی واجب ہوگی۔ اگر 5 لوگوں کے پاس پیسہ ہے تو 5 لوگوں پر قربانی واجب ہوگی۔ 4 لوگوں کے پاس پیسہ ہے یا 3 لوگوں کے پاس پیسہ ہے، جتنے لوگوں کے پاس پیسہ ہے، یعنی گھر کے جتنے ممبر ہوتے ہیں اور جتنوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے، 42.5 تولے چاندی کے برابر اگر پیسے ہوں، چاہے وہ لڑکی ہو، چاہے وہ لڑکا ہو، مرد ہو یا عورت ہو، تمام پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ ایسا نہیں کہ اس سال میں اپنی طرف سے دیا تھا، گزشتہ سال میں اپنی طرف سے دیا تھا تو اس سال اپنی بیوی کی طرف سے دوں یا بیٹے کی طرف سے دوں۔ اگر آپ مالدار ہیں تو پہلے آپ اپنی طرف سے دیں، اس کے بعد آپ جس کی طرف سے دینا چاہیں دے سکتے ہیں۔ اگر آپ مالدار نہیں ہیں تب آپ کسی کی بھی طرف سے دے سکتے ہیں، یعنی مثلا کسی کے پاس 42.5 تولے چاندی کے برابر پیسے نہیں ہیں، 22-23 ہزار روپے کے برابر پیسے نہیں ہیں، بس 5-6 ہزار روپے ہیں یا کچھ بھی نہیں ہے، جو بھی پیسہ جمع کر کے کوئی آپ حصہ لیے، ایک جانور میں حصہ مل گئے یا چھوٹا جانور قربانی دیے، تو آپ اس وقت کسی کی بھی طرف سے دے سکتے ہیں۔ اگر آپ مالدار ہیں تو پہلے آپ کو اپنی طرف سے دینا ہوگا، یہ ضروری مسئلہ تھا۔ اب رہا اس کے علاوہ کہ بکری کے اندر ایک حصہ ہوگا، بکری 1 سال کی ہونا چاہیے، مینڈا اگر 6 مہینے کا ہے، دیکھنے میں 1 سال کے برابر ہے تو قربانی دی جا سکتی ہے۔ گائے، بھینس، بیل، ان کی عمر 2 سال کی ہونی چاہیے اور اونٹ اونٹنی کی عمر 5 سال ہونا چاہیے، اور جانور میں کوئی عیب نہ ہو، مثلا جانور کانا یعنی کنڈا یا اندھا یا لنگڑا وغیرہ نہ ہو، یا کان دم وغیرہ 75% سے زیادہ اگر کٹے ہوئے ہیں تو قربانی نہیں ہوگی۔ ہاں اگر کم کٹے ہوئے ہیں تو قربانی ہو سکتی ہے۔ دانت اگر ٹوٹے ہوئے ہیں قربانی کے لیے درست نہیں ہے، اور سینگ اگر جڑ سے ٹوٹ گئے ہیں تو قربانی اس کی درست نہیں ہوگی، اور اگر پیدائشی طور پر سینگ نہیں تھے تو قربانی دی جا سکتی ہے۔ ہاں اگر سینگ کا کچھ حصہ ٹوٹ گیا تو آپ قربانی دے سکتے ہیں۔ اب رہا اس کے علاوہ جانور سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے، جو قربانی کا جانور ہے آپ اس کا دودھ استعمال نہیں کر سکتے، یا سواری وغیرہ بوجھ وغیرہ آپ اس پر نہیں لا سکتے۔ اب رہا جو حصے ہوتے ہیں گوشت کے، 3 حصے کیے جائیں گے، ایک حصہ آپ استعمال کیجیے، ایک حصہ رشتے داروں میں تقسیم کیجیے، اور ایک حصہ غربا اور مساکین میں تقسیم کیجیے۔ اب رہا اہم مسئلہ کہ وہ چمڑے کا چرم کا بھی بڑا اہم مسئلہ ہے۔ آپ خود استعمال کرتے ہیں تو آپ استعمال کیجیے، آپ استعمال نہیں کرتے تو آپ دینی مدرسے کو دیجیے، غربا اور مساکین کو دیجیے، یا جو ہے آپ اس کو بیچ دیے تو آپ اس کے پیسے غریبوں میں آپ کو خیرات کرنا ضروری ہے۔ آپ اگر اس بیچ کر پیسے خود استعمال کر لیے، یا آپ چمڑا قصاب کو کٹائی کے بدلے میں اگر آپ دے دیتے ہیں تو آپ کی قربانی ضائع ہو جائے گی، آپ کی قربانی بیکار ہو جائے گی، تو چمڑے کا بڑا اہم مسئلہ ہے۔ اب رہا اس کے بعد بس ایک اپیل یہ ہے کہ محلے حاضرہ میں جو بیت المال چلایا جاتا ہے، جس میں ماہ رمضان میں جو غربا اور مساکین میں کپڑے تقسیم کیے جاتے ہیں، تو گزشتہ جو ماہ رمضان میں کپڑے تقسیم کیے گئے 45,000 روپے اس کا خرچ آیا۔ اب رہا کہ غریب لڑکیوں کی شادیوں میں نقد رقم دی جاتی ہے، اور اگر کسی ایسے شخص کا انتقال ہو جائے کہ جس کا کوئی وارث نہیں ہے، یعنی اس کے رشتے داروں میں کوئی تجہیز و تقسیم کی استطاعت نہیں رکھتا، تو بیت المال کی طرف سے وہ کام انجام دیا جاتا ہے۔ تو آپ حضرات اپنے چرم قربانی محلے اعضاء کے بیت المال میں جمع کرائیں، آپ کا بیت المال زیادہ حقدار ہے، زیادہ مستحق ہے آپ کی چرم قربانی کا۔ اور اس کے علاوہ کہ ملک کی عظیم اسلامی یونیورسٹی جامعہ نظامیہ جو 140 سال سے علوم اسلامیہ کی اشاعت میں مصروف ہے، جس کے فارغین ہندوستان اور اس کے علاوہ دیگر ممالک میں بھی علوم اسلامیہ کی اشاعت کا کام انجام دے رہے ہیں، تو آپ حضرات ضرور جامعہ نظامیہ کو بھی اپنی چرم قربانی عطا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کی عید کو عید مقبول بنائے، عید سعید بنائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔